अस्सलामुअलैकुम जी को मैं को जान दे राणा सनत पे यूट्यूब चैनल सिद्धि राणा दे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नो बेल आइकन क्लिक कर दे आल दे क्लिक कर दो। आज तुम्हारे वास्ते एक सरप्राइज है। आज मैं मेरा पिया अपना मोबाइल गिनना क्या गिना मोबाइल क्या ये थोड़े से कोड है ना ये सरप्राइज जो है वाल किया ये करने आज समय पे अपना मोबाइल गिना तुसा कमेंट्स कर दे जरूर दसाए कि केड़ा मोबाइल गिनो असा टाइम असा पहुंच चुके हैं परमट से मैंने पे मोबाइल गिना सफ़र VIP मज़ेदार गुजरता पे मज़ेदार कमाल कमाल गुजरता पे दे आज ओ ये क्या ठीक है आज मैंने पे देखो वाल केरा मोबाइल गिनने तो सर नाल नाल रवाया तक मोबाइल लिखे के केरा गिनने पे हैं वो पीछे बंदे बज जाना असा 5-7 बंदे बजा से मैं पकड़ा अगर पकड़ लिया वो हाई पैटर्न हां वो पकड़ लिया सारा दफ्तर नाल है सभी का तो उस रात में फुट के मारे ने ना पैसे चले लगा दिया हां चलो गया ऐसा पहुंच चुके हैं फाइनली लोधरा टपे हुए हैं इवें ना हम लोधरा टपे हुए हैं लोधरा टपे हुए हैं ते बहुत ज़्यादा बेसब्री नाल इंतज़ार है कि केड़ा मोबाइल गिनने हैं क्या करने हैं। देखो वाल क्या थी मामा तब कैसा केड़ा मोबाइल गिनने पे हैं हाल दसा ऑन द वे है असना पहुंच चाचा जा देना क्या है कराची मोड़ असल यार कराची मोड़ पुजे सारा मोटरसाइकिल दे तेरी चैन न होती गया खराब ये मिस्त्री साहब ने काम करने बेटे ये पास नहीं करना लेकिन शुक्र से ऐसा पते नेड़े से तो वो होती है चैन गरारी स्टार्ट पर मैंने चैन इना मामू ते ए उस्ताद माशाल्लाह इना टाइम तो डाटा ले काम सही करते ना एक एक्स्ट्रा जरा होते शाकला का बूम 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 ये उस्ताद काम पे करने बड़ी परेशान नहीं क्यों तो कहीं समझ पहुंच गया है हां ये तो चिट्टी चिट्टी ओ क्यों काली दूध थई खड़ी है क्रीम ले इको क्रीम लई ने क्रीम ना लावे ना चिट्टी थी क्या नजर से क्रीम ए लाख एक्स्ट्रा होने पे उसे ये वाली क्रीम है उनके बाद ए नवा चैन नो सोक चैन सब जो कंजू क्या नहीं मिला ही मास्टर से कराची मोड़ गिनो है ये ना बस यार मोटरसाइकिल ना ये बन ते असों रवाना थींदे पे थक जोड़ दे पे यार वैसे रोदा तो कहना ही लेकिन वाले भी स्नैन भी मोटरसाइकिल बनना बेटे ये मजे की गाल है जरा बंदा नाल बेटे मिस्त्री ये भी राणा है ते इको कौम ने कट्टे थी गंडू है ही वास्ते देर लग गई स्नैन देर क्यों लगी है देर क्यों लगी है मैं कह तू इको कौम दे कट्टे थी गंडी वास्ते गाड़ी मटा लेनी बेटे हाँ मैं क्या ठीक है ना और कितनी देर लग गई और कितनी देर 2 मिनट चलो दे दें 2 मिनट हैं या ज़्यादा कि मैं करें क्या है किधर
یہ نہیں تو موبائل کا پروار ہے آج موبائل کیویں موبائل لیکن نہ دے پیا ہاں اصل کنے نم کراچی موڑ ہون دسو کیا دے پیا وے کیویں گا رہے یہ چاہتے ہیں بیٹھے موبائل کی دیکھیں تے اصل نے یار اتنا ویڈیو بناؤں گیا سے بول مامو کی میں یار اصل ویڈیو بناؤں بول گیا سے اصل موبائل کی دے آئی فون کیڑا مامو آئی فون 7 ایوہ ہی نا مامو یہ ہی نا بکواس کر والنا ہاں آئی فون 7 موبائل کی دے تو صحیح رسے تو رینج کی کیا ہو سی مامو رینج پوچھو نا پتہ تھا کہ ایسا کتنا لڑی ان دنوں تو کامنٹس دے وچ رینج رسے سو لیکن رینج وہ رسے سے نا جنہاں تھوڑے رینج میں ہوئے کوئی 10,000 جا کے مامو نانا کہنا مہربانی کرے یار پیسے لے آنے یار یہ نا سک موبائل کے نکدے بس پورا دکھاتا سیب ہی ہے بھئی اتا سیب ہاں یہ دیکھو ادھے سیب والا سا موبائل کے نکدے ٹھیک ہے نا تے ہونا سو موبائل کے نکدے پورا سیب سب بھی آؤں گا علی ایک ہوتا چلا کے ہوتا اچھا سا جن موبائل ہوں کنو کھیتے تے وہ سب ایک آفر ہی دے دیتی ہے اولے کر مامو نے آفر کرنا انہوں آفر دے دیتی ہے کہ اگر تو کو بیچنا چاہو مطلب مہینے تو 2 مہینے تو ایک تو سب ایک مہینے میں تو میں نا مطلب آئی فون 8 نا 8 پلس وہ 8 پلس 8 پلس بھی تو دے سنجا تے جے ہوندی رینج رسے سی وہ 60 65 55 60 65 ہی رسے سی تاں اینی تو نا آپ نے کامنٹس دے وچ لازمی دے سامنے تے ہن سمے دے پیا واپسی گھر تے مامو کوئی وہ جاگنا چاہتا پانی دا گلاس ہوے ہاں میں کو چھوڑ دیتے انشاءاللہ بوٹ تے مار پاؤں ہائے ہائے اتنا دکھی شعر کوئی تو سنے سی پیسے موقع تو گالو شعر و شاعریاں میاں اچھا ہونا سا نا مامو یہ ولاگ اینڈ کرنے یا بس اینڈ کرنے یار اینڈ کرنے پیسے موقع لگ پیسے ہیں یار پیسے ہیں نا اپنے دسنے والا ویور دا کے مکہ چک بٹھے کو اچھا نا تو کو نا کہہ دے مطلب بٹھاری گاڑی نے اے سامنے ٹھیک ہے اسا وینے بھی یہ کہہ دے مطلب بٹھے کیوں اے چھوٹا کہہ دے مطلب بٹھا ہے آتے چلا ولاگ ہوتی تھیں کرنے اینڈ انشاءاللہ ملسوں نیکسٹ ولاگ تب تک کے لیے اللہ حافظ میں نہ کہ دی